नेटवर्क से करें। हाँ, ये खाने की चैंपियनशिप थी क्या? आरबीआई कहता है जानकार बनिए, चौकन्ने रहें। नाजरीन आदाब, खबरनामे है अच्छे से हाजिर गोड खास खास खबरन पे टाक नजर। इंडोनेशिया मज G20 सरबराह कॉन्फ्रेंस अंद भारतन संभज G20 सदारत। जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम सहित अहम शोबन मज बदलाव जमे किस तकरीबी दौरान LG मनोज सिन्हा सुंद इजहार ख्याल। दुरुस मुल्कस मज जराया अबलागो कौमी दो तो भारतीय पेशेवर नौजवान हिंद बापत प्रथ वरी 300 वीजा जारी करनस बरतानिया की सरकार मंजूरी। नाजरीन खबरन हिंद तफसील ब्रो ये वक्फ है। एक है जमीन मेरी, एक है मौका मेरा, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1। अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। G20 सरबराह कॉन्फ्रेंस हिंदिस इख्तितामी इजलास मज आय आज भारत G20 सदारत हवाले करने। अत मौके पे वो नरेंद्र मोदी प्रथ भारतीय सिंध बापत फख्र कत भारत G20 सदारत संभालान। तमो वो भारत कर मुख्तलिफ रियासतन तो शहरन मज मीटिंग मुनक़द G20 आलमी तब्दीली अन्नुक अक वसील बनावन। तमो वो भारत G20 सदारत आस सारनी हिंद शमूलियत वालन फैसल कुन इकदामन पे मबनी। आ दौरान दुत वजीर आजमन अवामी मफादन मज डिजिटल बुनियादी ढांचे तेज रफ्तार तरक्की पे जोर युत जन डिजिटल नाबराबरी खत्म करने ये। तमो वन आज कत बॉली मज G20 सरबराह इजलास की दोमी दो डिजिटल काया पलट किस मौजूस पे 3मिस वर्किंग इजलास मज पन्निस तकरीरस दौरान वजीर आजमन वो भारत कर प्रथ इंसान सज जिंदगी डिजिटल टेक्नोलॉजी हिंदो फायदों से मुस्तफिद करने की गर्ज G20 के हिस्सेदारन सहित रलित मिलित काम। यप लग नरेंद्र मोदियन आज बाली मज G20 के दोमन लीडरन सहित मैंग्रोव जंगलस मज क्या कुल। जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम GIS किस आलमी दो के सिलसिलस में सपज जमे अख तकरीब लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा तुल रवायती पे अख चोंग जिलित अत तकरीब 10 पन्निस तकरीरस मज वोन तमो जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम की नवीन आलो सत तुजारतस इंतजामी तो समूजी मामलन मज वुसान बेहतरी तमो GIS टेक्नोलॉजी दस मुख्तलिफ शोबन नई मवसलती आलात दस्तियाब सपदान तो मौसमी पेशन गोई ट्रांसपोर्ट मनसूबाबंदी सिक्योरिटी माहौलियाती तहफ़ुज़ ज़राअत माहौलियाती शोबन मज नई बदलाव वुचने तकरीब मज कर GIS क्यों पेशेवरन हिंदा की बड़ी तादाद अलावा सरकारी अफसरों कारखानदारों तो तलब इल्मों शिरकत। जनानन तो शुरन हिंज बजाई हिंज मरकजी वजारत तरफ आव श्रीनगर अकि दुख वर्कशॉप मुनक़द करने। जम्मू कश्मीर में शुरन हिंदन हुकूकन तहफ़ुज़ फराहम करने किस मौजूस पे मुनक़द अमे वर्कशॉप सांजोस UT हिंद समूजी बजाई महकमन कोरमुत। वर्कशॉपस मज बोलान जिस मरकजी वजारत जॉइंट सेक्रेटरी इंद्र मलोए जुवेनाइल जस्टिस मुतलिक कानून नस्बत जब्त जानकारी मेहमान हूं इस्तकबाल करान वो समूजी बजाई महकम कमिश्नर सेक्रेटरी शीतल नंदान अमि कस्मिक वर्कशॉप शुरन हिंद हकूक वतलावनस मज कारगर साबित सपदान। वर्कशॉप अंद वातनस पे कोर अत मौजूद लुको शुरन हिंदन हकूकन पे बहस तह। इनकम टैक्स महकम की खसूसी टीमों त्रव आज हिंद अकिस तजारती इदारे के मुख्तलिफ जायन पे छापे तो कर मुख्तलिफ कागजन परखई। तफसीलों मुताबिक दिस इनकम टैक्स महकम की टीमों नावपुर श्रीनगर लतपुर तो गुलमर्गी मज छापमार कार्रवाई अंजाम। छापन दौरान आई वारियान कागजन छानबीन करने कार्रवाई दौरान पुलिस तो CRPF टीम तो इनकम टैक्स अफसरन सत आखिर इतला वातनस ताम इनकम टैक्स महकम कार्रवाई जारी। अत सिलसिलस मज तफसीलन हुंद इंतजार। आज प्रेस कौमी दो अकिस आजाद तो जिम्मेदार प्रेस किस यादस मज प्रथ वरी 18 नवंबर यह दो मनाने प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया अजकी दो अकि निगरान इदारे रही काम कर शुरू कर्म युत जन यह कत यकीनी बनाने ये प्रेसुक आला मयार बरकरार थावन तो यह सपदिन कुन दबाव या धमकी से मुतासर। 1997 पे प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया मुख्तलिफ मौजून तहत सेमिनारन हुंद दस यह दो मनावान। इतलात नशरियाती वजीर अनुराग ठाकरन कर आज नई दिल्ली मज प्रेस किस कौमी दो किस मौके पर तकरीबातन मज मेहमानी खसूसी सिंध हैसियत शिरकत।
نیشنل کانفرنس صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ وونمت تہذ جماعت ہند لیڈر لکن بت مسلن نش واقف تو تمن اند بور دن باپت پریت کھانا کوشش کرنے سری نگر وون آج پارٹی کارکنن ہندس اجلاسس مز بولان تمو بجلی ہز ابتر صورتحال آسن باوجود بجلی فیسس مز ہریر کرن ناقابل قبول تمو وونمت لکن ہند مسلن اند بور دن باپت پز انتظامیہ سنجیدگی ہند مظاہر کرن کانگریسن مرکزی سرکارس راہ کھولمت سوچھا گمراہ کن سیاست کرت پنہ ناکامی ژور تھونچ کوشش کران ورملی وون پارٹی کنونشنس خطاب کران پردیش کانگریسک صدر وقار رسول وانی کانگریس کن تہ قسم چیلنج مقابلہ کرنے باپت تیار تمو وون کانگریس عوامی جذبات ہز حقیقی ترجمان کنونشنس مز کور پارٹی ہندو واریاہو لیڈرو خطاب پیپلز کانفرنسک سربراہ سجاد غنی لونن تل آز پارٹی ہندس چیئرمین سند حیثیت باضابطہ پہ حلف برداری ہز تقریب مز کر پارٹی ہندو کینچو لیڈرو شرکت پارٹی طرف تشکیل دن آمت الیکشن اتھارٹی ہند چیئرمین سعید بشارت بخارین تل سجاد غنی لون پارٹی ہندس چیئرمین سند عہدک حلف تلنے پتہ ون سجاد غنی لونن مختلف وقتن پہ حالات کس تنوظرس مز قوم کن لیڈرن ہز ذمہ داری بدلان روزان تو آز کل کن حالات ہند تقاضہ سیاسی لیڈر کرن لکن احساس تحفظ دیوناون علاوہ نوجوان ہز رہبری تو اصل حقیقت تھاون تمن برہ کن تمو ون پیپلز کانفرنس کے لیڈرو مختلف وقتن پہ ناقابل فراموش قربانی دم تمو ون تہذ جماعت تھو جموں کشمیر کن لکن پن جائز حقوق دیوناون باپت جدوجہد جاری سی پی آئی ایم سینئر لیڈر ایم وائی تارگامین جموں کشمیر پروجیکٹس کنسٹرکشن کارپوریشن کن ملازمن تو ورکرن ہندس حقس مز پتمو کینسو ریتو پہ تنخواہ واگزار نہ کرنے ینس پہ انتظامیہ خلاف ناراضگی بومز اکس بیانس مز تارگام وونمت الہ پلہ کارپوریشنک 2000 ملازم سخت مشکلات مز ہین آمت تمو ات معاملس نسبت متعلق حکمن زون دن باپت وونمت کھادی اینڈ ولیج انڈسٹریز بورڈ وائس چیئرپرسن ہنا شفیع بٹ سند صدارتس مز سپز جمع مختلف بینکن ہند افسرن ہز اخ میٹنگ یا دوران مختلف سکیمن ہز عمل آوری باپت قرضن ہز فراہمی ہند معاملن سام ہین آئی میٹنگ مز آو وزیر اعظم روزگار پروگرامس تحت 1465 معاملن منظوری دن آمس تو 75 کروڑ روپین ہند رقم آو بطور مارجن منی فراہم کرنا ہنا شفیع بٹس آو ون یت پہ آئی 1,500 نفرن ہند باپت روزگار کے موقع فراہم کرنا تمو دت قرضن ہز ادائیگی باپت التواس مز پڑا معاملہ ول انزرام ہدایت رجسٹرار آف کمپنیز حامد بخارین ہز آز محکمہ کن افسرن ست اکہ ویڈیو کانفرنس محکمس مز درج کرنا آمژن شکایتن اند بر دن باپت سام تمو دت متعلق افسرن ہدایت تم انزرون جائز شکایت جلد از جلد حامد بخاری دت رجسٹر نہ کرنا آمژن کمپنین خلاف سخت کارروائی کرنے کی ہدایت ضروری چیزن ہند نرخن پہ نظر تھون ول ادارہ پی ایم آر یو طرف سپد آز سوپر اکہ دہک زانکاری کیمپک افتتاح کور ایف ڈی اے کمشنر شکیل احمدن پنن خیالن ہند اظہار کران ون تمو کی لکھ دوا کٕنن والن متعلق زیادہ قیمت وصول کرنے شکایت کران ون گو پرائس مانیٹرنگ اینڈ ریسورس یونٹی کی قیام ست یہ لکن ہز یہ شکایت دور کرنے تمو کو سٹیٹ ڈرگ کنٹرولرس تلقین سہ گژھِ ات نسبت عام لکن زانکاری دن باپت مناسب قدم تلن سٹیٹ ڈرگ کنٹرولر لطیقہ کھجوریہن وون پی ایم آر یو دس ہیکہ آیوشمان بھارتچ عمل آوری مز مزید بہتری انہ یتھ قبائل طبقہ باپت عملاون فلاحی سکیمن متعلق مستحق نفرن زانکاری تو تربیت دن باپت سپد شپین کس ڈگری کالجس مز اخ زانکاری پروگرام یمیک سانز قبائل معاملن ہند محکمن کورمت اوس پروگرامک کوآرڈینیٹر جاوید احمدن دت مختلف سکیمن ہز عمل آوری تو حصولی ابھیان متعلق تفصیل تمو ون جن ابھیانس تحت آو اکس 700 گامن خصوصی مالی امداد فراہم کرنے یل زن مختلف علاقن مز 30 قبائل ہاسٹل تعمیر کرنا آئی تو 60 ہاسٹلن پہ کام جاری تمو ون خود روزگار سکیمن تحت قبائل طبقہ ست وابستہ نوجوانن 300 کامن ہز تربیت فراہم کرنے فوج باپت مستقبلک ملٹری کمانڈر تیار کرنے کی غرض ووت سری نگر 2 دہن ہند سیمینار اند فوج طرف منعقد امہ سیمینار صدارت کر شمالی کمانک سربراہ لیفٹیننٹ جنرل اپیندر دویدین فوجی افسروں تو ماہرو وون شمالی کمانس ملک کس اکس زیٹھ سرحدس پہ حفاظت کرنس دوران مختلف چیلنج ویتراون پیوان تمو کور سیمینارس میں شرکت کرنے والن جوانن باند تم روزن پریت کن چیلنجک مقابلہ کرنے باپت پریت وز تیار سیمینارس دوران آو فوجس تو لکن درمیان رشتن ہند مختلف پہلوان دل دن موسمس مز تبدیلی تو شین پینچ پیشگوئی نظر تل تھوت جنوبی کشیر مز شین تلنچ مشین تو عمل تیار تھونا آمت میکینکل انجینئرنگ ڈویژن اننت ناگک ایگزیکٹو انجینئر محمد اسماعیل چیچین وون دوردرشن نیوز ست کت کران جنوبی کشیر مز 4 ضلعن مز کل 91 مشین تیار تھونا آمت تمو وون اننت ناگک 7 کنٹرول روم قائم کرنا آمت یل زن کولگام 3 شپین 2 تو پلوامہ 3 کنٹرول روم قائم کرنا آمت یت موسمس مز کن تہ تبدیلی ہند صورتحالس مز صورتحالک مقابلہ کرنے ہیکہ
जहां तक स्नोक्लिस कंट्रोल रूम का ताल्लुक है, डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग में 7 स्नोक्लिस कंट्रोल रूम रखे गए हैं, जिसमें हमारी 35 मशीन्स स्टेशन हैं 7 के 7 कंट्रोल रूम में। इसके साथ ही हमारा कुलगाम डिस्ट्रिक्ट आता है, कुलगाम में 3 कंट्रोल रूम एस्टेब्लिश किए गए हैं, जिसमें 23 मशीनें हमारी स्टेशन है। उसके साथ ही हमारा डिस्ट्रिक्ट शुपैया आता है, जिसमें हमारी 17 मशीनें स्टेशन की गई हैं, वहाँ पे हमारे 2 कंट्रोल रूम हैं। डिस्ट्रिक्ट पुलवामा में 3 कंट्रोल रूम एस्टेब्लिश किए गए हैं, वहाँ पे हमने 15 मशीनें स्नो क्लियरेंस के लिए तैयार रखी गई हैं। टाइम टू टाइम हमारे सारे कंट्रोल रूम में मॉक ड्रिल होती रहती है। हम अपनी मशीनों को टाइम टू टाइम चेक करते रहते हैं सारे सिस्टम को, कि जब स्नो बर्फ कबारी का काम शुरू हो ताकि हमारी सारी मशीनें फंक्शनल हो। अलमदार कश्मीर हजरत शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह दे कलाम अंग्रेजी तो उर्दू पर करना आमुद जैन अदफर सुन तर्जम अलकमी ऑफ लाइट नाव ची किताबी हिंदी 3 शुमारी रस्म रुनमई आए आज करना आज सिलसिले में सबज राज शरीफ के आस्तानी आलियास पर मरकज अदब सकाफत के एहतमाम बावकार तकरीब यथ मज अदीब दनिश्वर तो कलमकारों शिरकत कर अत मौकस पे पन्न ख्याल बाबत करान किताबी हिंद मुसन्निफन वक्त आलोचू शेखुल आलम शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह दिस कलाम गि दुनिया चन मुख्तलिफ जबान में तर्जम कर तकरीब पे आस वारिया शख्सियत मौजूद। हजरत शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह ने वर्षे किस सिलसिले में सपदे लदू पामरत आस्तान आलियास पर 2 नवंबर पर 24 नवंबर तान खतमातुल मुअज़्ज़मात और दुरूद अज़कार चन मजलिसन हुन संदरवार 21 नवंबर सपदे खफ्त नमाज पत शब बेदारी हिज मजलिस आस्तान आलिया के इंतजामिया तमाम इंतजाम करमित। त्राल किस इलाकस मज हापतन 4 नफर जख्मी कर तफसील मुताबिक गो आज छात्रोगाम त्राल हापुद जहिर हापुद रटनस दौरान गई वाइल्ड लाइफ महकम किस अकिस मुलाजिम सान 4 नफर जख्मी। बडगाम जिले अकि जनानी तिंदो गर वालों इल्जाम दितमुत तमिस जाव कह दो ब्रोह जेवीसी हस्पताल बेमने अख लड़कि ताहम कोर हस्पताल इंतजामिया शुरिस अदल बदल तो तिमन दिजक लड़की तफसीलों मुताबिक यह जनान 3 नवंबर जेवीसी बेमने दखल करना ये तमिस ऑपरेशन करना आव तो घर वाले हंद मुताबिक तमिस लड़कि जामुत बच्चे अदल बदल कर इल्जाम दिवान कोर तिमो हस्पताल इंतजामिया खिलाफ एहतजाज यपर उन हस्पताल मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर शिफा देवान यम इल्जाम बेबुनियाद करार दिवान दूरदर्शन न्यूज़ अमिस जनान कूर जाम ताहम अम सो गरको रिकॉर्डस में गलत जानकारी दर्ज करना नवंबर को एज अ प्राइमी विद LVF लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर करके तो पेशेंट को हमारे सीनियर कंसल्टेंट ने यहाँ डिलीवर कर दिया क्योंकि पेशेंट की हालत बहुत ख़राब थी। तो उसको फिर ICU में एडमिट हमने कर दिया और जो बच्चा उसका पैदा हो गया उसको फीमेल बच्ची पैदा हो गई जिसको वहीं पे इंटुबेट करके सीधे वार्ड में ले लिया गया न्यूनेटोलॉजी में। वहाँ पे उसका 12 दिन में ट्रीटमेंट चला। तो ये जो एलाइज कर रहे हैं ये जो इसके अटेंडेंट्स कह रहे हैं तो ये इन्होंने इनका खुद ही कहीं बोला है इन्होंने। तो अटेंडेंट जब बच्चे को एडमिट करते हैं फिर से दूसरी बार वहाँ न्यूनेटोलॉजी में वहाँ एक अलग फाइल हम बनाते हैं तो उसमें अटेंडेंट जो नीचे आ जाता है MRD के काउंटर पे वो वहाँ पे बोलता है उसने बोला है वहाँ पे मेल बच्चा हुआ है उसको उसने देखा नहीं है मगर बोला है ऐसे मेल बच्चा उसकी वजह से उसके रिकॉर्ड में वहाँ पे ये हुई है। अदरवाइज एक फीमेल बेबी पैदा हुई है। बाकायदा हमारे पास रिकॉर्ड्स अवेलेबल हैं। बाकायदा जो इसके डिलीवरी नोट्स हैं उनमें बाकायदा एज ए फीमेल एंटर्ड है। बरतानिया भारत के नौजवान हंद बापत मुल्कस अंदर काम करने के सिलसिले में प्रथ वरी 300 वीजा जारी करने मंजूरी दिसमस। बरतानिया किस वजीर आजम सिंह दफ्तरन वोन सरकार भारत के पेशवर नफरन से स्कीम मंजूरी दिसमस। मौसमियात महकम की इतला मुताबिक इन वाले 54 घंटन दौरान वादी मज कुन जाय कम कासर रूद या शीन वालों का अनुमान। श्रीनगर रोज आज ज्यादा दर्जे हरारत 3.8 डिग्री सेल्सियस रात रसों कम दर्जे हरारत 4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करना जमी आज ज्यादा दर्जे हरारत 3.8 कम 7। नाजरीन तो कशर खबरों बुलेटिन मजीद खबरों तफसील जानना बापत है कि तुम सोन ट्विटर हैंडल तो फेसबुक पेज @DD न्यूज़ श्रीनगर लॉग इन कर अमे अलावा चीम खबर यूट्यूब पे दस्तियाब। फिलहाल ऐसी इजाजत खुदा हाफिज। बिट्टू बहू कब से तैयार होकर